बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सोकी टीवी देख रहे हैं। मैं हूँ आपका खादम मलक मोहम्मद नवाज़ सोकी, हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, गाड़ी हर घर की ज़रूरत है और गाड़ी के साथ सबसे अहम जो बात है, टायर बहुत ज़रूरी है। टायर ठीक होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर आज मैं आपको इस पे ये बताऊंगा कि मोटरवे पे ही क्यों ज़्यादा टायर फटते हैं और टायर फटने की वजह से कई हादसे होते हैं, कई कीमती जानें भी ज़ाया हुई हैं, कोई माजूर हो गए हैं। तो नाज़रीन, आज मैं आपको टायरों पे बताता हूँ। पहले भी मैंने बताया था टायरों पे, 2-2.5 साल 3 साल पहले भी बताया था, लेकिन आज मैं फिर आपको दोहराता हूँ कि टायर जब गाड़ी में डालें, इसमें छोटी छोटी 3-4-6 चीज़ें हैं। अगर उनमें एक भी चीज़ मिस हो गई तो समझो कि आपको गाड़ी हादसा कराएगी, ख़ासकर टायरों की वजह से। नाज़रीन, सबसे पहले शर्त ये है कि जब आप गाड़ी के टायर चेंज करने लगते हैं तो अच्छे डीलर के पास जाएं और फिर गाड़ी के टायर जब लेते हैं तो उनका मॉडल देखना बहुत ज़रूरी है। कई दफ़ा गोदामों में 5-6 साल टायर पड़े रहते हैं, ऊपर मोम चढ़ा होता है, आप कहते हैं हमने नए डाले हैं। कभी भी ऐसा ना करें। जैसे कि अब 2023 ख़त्म होने को है, 2023 का टायर मार्केट में आ जाना चाहिए। अगर नहीं तो 22 का टायर, 2022 का टायर देखें, 21 का टायर मत डालें। इसमें आपकी गाड़ी के टायर की लाइफ पे बहुत ज़्यादा असर होता है। अगर पुराना अब पड़ा हुआ गोदाम का टायर लगा लेंगे तो आप समझें कि वो साल में भी गड़बड़ कर सकता है। अगर नया टायर डालेंगे, बेशक जर्नल के डाल लें, ये अच्छा टायर है, उतना बुरा नहीं, मैं ख़ुद भी चलाता हूँ, तो उसमें ये होता है कि आप बड़े इजी रहेंगे और आपका टायर अगर एहतियात से चलाएं तो 3-4 साल कुछ भी नहीं होता। नंबर 1 तो ये हो गया। उसके बाद गाड़ी का जब टायर पंचर होता है, नया टायर भी पंचर हो सकता है, तो किसी अच्छे वो टायर पंचर वालों से टायर लगवाएं, पंचर लगवाएं, क्योंकि आजकल वो इलेक्ट्रॉनिक ग्राइंडर उन्होंने रखा हुआ है, अंदर से उसको मारते हैं। टायर में या स्टील तारें होती हैं या वो एक मोटा धागा होता है, वो ज़ोर से मारते हैं, उन्होंने अपना टाइम गुजारना होता है। और उसके बाद वो अंदर से जब उसको डैमेज कर देते हैं तो वो टायर की उस जगह से वो क्वालिटी नहीं रहती, वो टेढ़ेपन में आ जाएगा। जब भी टायर को पंचर लगवाएं, साथ खड़ा होकर लगवाएं और साथ उसको कहें कि भाई इसको ज़्यादा नहीं रगड़ना, इसको हल्का सा आप पुफ लगा दें और उसके ऊपर मतलब पंचर लगा दें। एक तो ये हो गया तरीका। एक तरीका और है टायर पंचर का, सुइए से लगाते हैं, वो कभी भी न लगवाएं। माज वो उस वक्त होती तो जल्दी है, बस ऐसे किया हवा भरी चल पड़ा है, लेकिन वो भी अंदर से तारों को और वो जो मतलब उसके धागे होते हैं उसको डैमेज करता है, वो जब सुआ अंदर मारते हैं। एक तो ये हो गया। उसके बाद आप जब ख़ास कर टायर चलाते रहते हैं, प्राइवेट गाड़ियों का वो गाड़ी के चलने पे होता है, कम से कम 6 महीने साल बाद, 6 महीने में करें तो बहुत ही ज़्यादा है। तो ये जो गाड़ी कम चलती है, इसको साल में भी एक दफ़ा टायरों को कैंची क्रॉस कर दें। कैंची क्रॉस से मतलब कि जो राइट साइड का पिछला टायर है वो खोल के अगले लेफ़्ट साइड पे ले आएँ, तो वो लेफ़्ट वाला साइड खोल के अगला वो पिछले राइट साइड पे लगा दें। इस तरह दूसरे को भी क्रॉस कर दें। ये कैंची क्रॉस हो गया। नाज़रीन, उसके बाद गाड़ी की अलाइनमेंट भी ठीक रखें, चेक करा लें। आपकी गाड़ी वैसे ही चलाने में अंदाज़ा दे देती है कि आपकी गाड़ी की कोई अलाइनमेंट तो आउट नहीं है। फिर इसके कैमर होते हैं नीचे, वो भी आउट हों तो टायर को एक साइड से चाटना शुरू कर देती है ज़्यादा। ये हो गया। उसके बाद आप ये करें कि जब मोटरवे पे चलते हैं, पहले मैं आपको ये बता दूं कि कम से कम दूसरे चौथे दिन टायरों को नज़र लाजमी मार लिया करें। गुड्डियाँ ठीक होती हैं लेकिन उसकी क्वालिटी ख़त्म हो जाती है। मतलब बिल्कुल गुड्डियाँ ठीक हैं लेकिन कई जगह से आप देखेंगे साइड पे बोबा निकल आएगा। ये भी पुराने टायरों की निशानी ये है कि आप गोदामों के पड़े हुए टायर लगा लेते हैं तो वो गुड्डी तो बिल्कुल ठीक है और लेकिन वो बोबा निकल जाता है, उस जगह से टायर कमज़ोर हो जाता है, वो किसी वक्त भी आपको हादसा कराएगा।
اب ناظرین آ جاتے ہیں کہ ٹائر موٹر وے پہ کیوں زیادہ خراب ہوتے ہیں اور پٹاخہ مارتے ہیں، پھٹ جاتے ہیں، جیسے کہ میں یہ ساتھ ساتھ دکھا بھی رہا ہوں۔ ہوتا یہ ہے کہ ہم پہلے ہی کچھ پٹرول کی بچت کرنے کے لیے، گاڑی کا ٹائر ٹائٹ کرنے کے لیے ہم ہوا جو ہے نا وہ زیادہ ٹائٹ کر لیتے ہیں۔ 28 سے 30 مطلب جو ہے نا اس کی مطلب پریشر رکھنا چاہیے، گیج، اور اچھی گیج ہونی چاہیے۔ آج کل الیکٹرانکس گیجیں ہیں، آپ ان سے الیکٹرانکس پہ وہ بتا دیتی ہے۔ تو ہر ٹائر کے سائز کا ایک اپنا، جس طرح ٹریکٹر کا 10 پاؤنڈ ہوتا ہے، اتنا بڑا ٹائر ہوتا ہے پچھلا، تو آپ ان ٹائروں والوں کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس میں کتنی رکھنی ہے، اور اتنی آپ ہوا رکھ لیں، اس سے زیادہ ہوا مت رکھیں۔ پریشر جو ہے، ہوا کا پریشر 28-30 جو ہے نا، یہ ہماری چھوٹی گاڑیوں میں، ران کرولا وغیرہ میں جو بھی چلتا ہے۔ ناظرین اب ہم کرتے کیا ہیں کہ ظاہر چیز ہے، جب گاڑی کا ٹائر ہو، ہوا کم ہوگی، گاڑی آپ کی سکون تو دے گی، لیکن اس میں ذرا تھوڑا سا فیول زیادہ کھاتی ہے۔ لیکن اس چیز کو آپ چھوڑیں، آپ جو کمپنی نے بتایا ہوا ہے کہ اس ٹائر میں کتنا پریشر رکھنا ہے، آپ اس پریشر کو پورا رکھیں، زیادہ بھی نہ کریں، کم بھی نہ کریں۔ اب ہوتا تو یہ ہے نا کہ ہم 30 کی جب 35 پا دے یار، 35 لا دے ذرا سا ٹائٹ ریسی، لیکن وہ بھی چلو، لیکن 30 سے زیادہ نہیں۔ اب آتے ہیں اس چیز پہ کہ موٹر وے پہ کیوں زیادہ ٹائر پھٹتے ہیں اور حادثے ہوتے ہیں۔ پچھلے دنوں میں کئی جانیں ضائع ہوئی ہیں، 6-7 لڑکے مر گئے ہیں۔ تو جب آپ خاص کر موٹر وے پہ جاتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے ٹائر کا پریشر گیج چیک کروائیں، اب تسلی سے چیک کروا لیں، کیونکہ 1.5-2 گھنٹے کنٹینیو ٹائر چلنے سے، اور سپیڈ ہوتی ہے 100 120 140 پہ ہم جا رہے ہوتے ہیں، وہ کہ اس پہ 120 ہے، لیکن اب تو کوئی اس کو پوچھنے والا بھی نہیں ہے، اور وہ کنٹینیو 1.5-2 گھنٹے چلنے کے بعد ہو، جب ٹائروں کی ایک رگڑ کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جناب وہ ہوتا ہے بریکیں آپ مارتے ہیں، تو ٹائروں کے رم بھی گرم ہوتے ہیں، ٹائر خود بھی گرم ہوتے ہیں، تو اس میں اس کا پریشر اندر بڑھ جاتا ہے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے جب پریشر بڑھتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ ہوا مطلب اس میں مزید زیادہ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ اس میں خاص کر گرمیوں میں دیکھیں تو ٹائر کا اگر اس وقت ٹمپریچر دیکھیں تو وہ 90 سے بھی اوپر نکل جاتا ہے۔ پھر کیا کرتے ہیں کہ جناب ہم چلائی رکھتے ہیں، تو جب ٹائر کمزورہ ہوتا ہے یا جس جگہ سے دھاگا نکلا ہوا ہوتا ہے، جو ٹائر پنچر آپ نے لگایا ہے، اس کا نقصان یہ ہو جاتا ہے کہ اس جگہ سے ٹائر پھول کے پھر وہ ٹائر پٹاخہ مارتا ہے۔ اگر اگلا ٹائر ہے تو گاڑی کلبازیاں کھائے گی، اور یہ خاص کر 1.5-2 گھنٹے بعد آپ جہاں جاتے ہیں کسی جگہ ریسٹ کرتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے۔ اگر آپ اتنے لانگ پہ چل جا رہے ہیں تو یہ آپ کی گاڑی کا ٹائروں میں ہوا زیادہ ہو جائے گی، خاص کر موٹر وے پہ کنٹینیو چلنے سے۔ یہ آپ چیک کرا لیں، ادھر اسلام آباد سے نکلیں، کسی جگہ سے بھی نکلیں، 1.5-2 گھنٹے بعد جا کے آپ ہوا چیک کرائیں گے تو موٹر پہ ہوا بڑھ جائے گی۔ تو وہ کیا کرے گی کہ پھر وہ ظاہر چیز ہے، جب ہوا 35 پہلے ڈلی ہوئی ہے، 65-70 پہ پریشر جائے گا تو وہ ٹائر تو پھر پھٹے گا۔ جب ٹائر پھٹے گا تو آپ کا نقصان ہوگا۔ وہ کیسے ہوتا ہے؟ آپ خدا پر یقین مانیے کہ ایک دفعہ میری فیملی جاننے والی تھی، پٹھان فیملی تھی، وہ بچیاں ہی گاڑی چلاتی تھی، تو وہ ایک جگہ کھڑے تو میں نے دیکھا تو ان کے ٹائر کا بہت بڑا نکلا ہوا ہے۔ تو میں نے ان کو کہا کہ آپ کا ٹائر خراب ہے، نہیں ہمارا ڈرائیور کہہ رہا ہے وہ ٹھیک ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اتفاق سے یہ ہوا ہے کہ 5ویں-6ویں دن بعد انہوں نے پشاور جانا تھا، اور وہ سپیڈ پہ جا رہی تھی بچی، تو گاڑی کا اگلا ٹائر پھٹا ہے، بریسٹ ہوا ہے، اور اس نے 2-3-4 کلبازیاں کھائی ہیں، اور اللہ کا یہ شکر ہے کہ جانیں بچ گئی ہیں، لیکن گاڑی کلبازیاں کھا گئی ہے۔ تو ناظرین میں گائے پگائے آپ کو یہ بتاتا رہتا ہوں کہ گاڑی کو کیسے، انجن کیسے، آپ کو پتہ ہی ہے، میرے چینل پہ آپ دیکھیں گے انجن کے بارے میں، ہر چیز کے بارے میں بتاتا رہتا ہوں۔ لیکن آج مجھے یہ آیا ہے کہ کل بھی پرسوں بھی کوئی ایک میرے دوست تھے، ان کا کہہ رہے تھے یار ٹائر نئے تھے۔ میں نے کہا نئے نہیں تھے، آپ نے ان کو دیکھا نہیں ہے۔ بہرحال ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا، نیک دعاؤں دے نال ملک نواز سوکی نے دو اجازت، اپنا بہت خیال رکھنا، اللہ سونے والے۔